अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज़, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख है 2 जून 2025। गुज़िश्ता रोज़ समड़याल इलेक्शन हुए, जिसके बाद एक मरतबा फिर ये बहस छिड़ गई कि क्या फॉर्म 45 एक मरतबा फिर रद्दोबदल करके अपनी मर्जी के फॉर्म 47 दिए गए और जिताया उस जमात को गया जिसकी इस वक्त हुकूमत है। और इसके बाद एक बहस ये भी छिड़ गई कि क्या गुज़िश्ता रोज़ के इलेक्शन ने इमरान खान की मकबूलियत के दावे को मज़ीद पक्का किया या ठेस पहुँचाई। इस तमाम तर बहस के दौरान अदालती साइड से भी एक ऐसी राय सामने आई जिसमें इंतखाबात का भी जिक्र है, मुल्क में चलने वाले हालात का भी उसमें आकाश है। ये तमाम तर तफसीलात है क्या मैं और वसीम मलिक FCR1 के इस एपिसोड में आपके साथ तफसीलात शेयर करेंगे। तो वसीम, गुज़िश्ता रोज़ और आज एक बहस ये रही, कल इतवार था इलेक्शन। मैं उस तरफ आता हूँ, अगर आप इजाज़त दें तो आपने बताया तो सही कि कोई अदालती राय आई है, ये किससे मुतालिक है ये भी ज़रा बता दीजिए। अदालती आरा आपको पता है, वैसे तो आना ना कोई इंटरेस्टेड है ना कोई जानने में, लेकिन अमीनुद्दीन खान या वो हज पे गए, वो हज पे गए हुए हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू के अंदर उनके चंद रिटन जो है ना, वो जैसे मैगजीन में एक इंटरव्यू आता है उस किस्म का उनका एक इंटरव्यू आया जिसमें सवालात है, जवाबात है, इलेक्शन का जिक्र भी उन्होंने किया, जज की ड्यूटीज़ का जिक्र भी किया, मुल्क में चलते हुए हालात का भी किया। ये भी बताया कि आइन और कानून के दरमियान में एक जो अवामी राय होती है उसमें से आपको कानून के जरिए रास्ता निकालना होता है। इंटरव्यू, इस तरह के सेमिनार, इस तरह के तकारीब, वहाँ पे जस्टिस अमीनुद्दीन खान क्यों नहीं जाते? वहाँ पे चीफ जस्टिस याहिया खान क्यों नहीं जाते? वो इसलिए नहीं जाते कि वो फैसलों के जरिए बोलते हैं। अब समड़याल पे आ जाइए। समड़याल इलेक्शन हुए वसीम गुज़िश्ता रोज़। मैं क्योंकि थोड़ी सी इस सब्जेक्ट से ऑफ थी, तो आप बताएं कि इलेक्शंस में हुआ क्या और उसके बाद ये जो एक बहस है, मैंने तो गुज़िश्ता रोज़ फॉलो नहीं किया कुछ मसरूफियत की वजह से। जब आज देखा तो कुछ सोशल मीडिया पर बहस लगी हुई है। एक जानिब के सहाफ़ी ये कह रहे हैं कि ये जो बहस है पूरी ये कि इमरान खान की मकबूलियत तो ख़त्म हो गई, जबकि दूसरी जानिब फिर वही रोला है कि फॉर्म 45 उठा कर के गाड़ियों में तो ले गए और अपनी मर्ज़ी के फॉर्म 47 जारी कर दिए। वैसे तो ये न्यू नॉर्मल है डिस्कशन में। ये क्या था? इशारा था सहाफ़ियों के लिए। अच्छा, ओके। तो देखिए, जो इस्टेब्लिशमेंट ज़्यादा सहाफ़ी है बजाय इसके कम इशारा करें, वो वक्त कम। हाँ, तो वो कल से ये बयानिया, बल्कि इससे कबल भी जब से हिंदुस्तान पाकिस्तान जंग हुई उसके बाद ये बयानिया बनाया जा रहा है कि जो एंटायर इस्टेब्लिशमेंट वोट था वो अब ख़त्म हो चुका और इमरान खान की जो मकबूलियत थी वो भी अब ख़त्म हो चुकी और लोग जो हैं वो अब इस मुल्क की नौजवान नस्ल जो है वो अपनी फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है। लेकिन ये बताना भूल जाते हैं। इन दो बातों का कनेक्शन है? देखिए, मैं आपको बताता हूँ, कनेक्शन है। ओके। इस मुल्क की नौजवान नस्ल अपने अफवाज के शाना बशाना कहाँ खड़ी है? जो अफवाज का काम है और जो उन्होंने किया था, एग्जैक्टली दिफाए वतन। वैसे कल के बाद से जो कुछ चल रहा है अब दोबारा तो से एग्जैक्टली देखिए ना, मैं ये समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की कौम बड़ी जबरदस्त कौम है। जंग हुई, खड़े हुए अपने अफवाज पल में तोला पल में माशा नहीं, होता है। पल में तोला पल में माशा एक और कॉन्टेक्स्ट में होता है। यहाँ अवाम पाकिस्तान ने जब वतन दुश्मनों की बात आई तो अपने मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना खड़े हुए, तमाम इख्तलाफात बुलाए, लेकिन जब दोबारा मुल्क के अंदरूनी मामलात की बात हुई तो ये डिबेटेबल है कि वो एक चीज़ को दुरुस्त समझते हैं, वो दुरुस्त है या नहीं है। हाँ, इमरान खान, लेकिन आइन मैंडेट देता है उन्हें कि वो किसी को दुरुस्त समझ सकते हैं और उनकी जो राय है वो मुकद्दम होगी। ये आइन का प्रियम्बल है। तो जंग के हालात में तो अफवाज के साथ खड़े थे, दिफा के मामले पर वो आज भी अफवाज के साथ खड़े हैं। लेकिन जहां इस मुल्क की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट आएगी सियासी मैदान में, यह तासुर भी उभरेगा तो ये लोग दोबारा से उनके ऊपर तनकीद भी करेंगे, अपना जायज़ हक लेने के लिए वो एक पुरअमन मुज़ामत जो है वो भी करते रहेंगे। तो ये एटलीस्ट मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानी सोसाइटी में ये चीज़ मेरे लिए एक बहुत ज़्यादा पुरुमीद भी है और एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ भी है, पहली बात। दूसरी बात यह कि क्या वाकई ऐसा हुआ है कि एंटायर इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव ख़त्म हो गया है और इस इंतखाबात में धांधली नहीं हुई और ये जो वोट का मार्जिन है, मुस्लिम लीग नून की ये उम्मीदवार थे हिना अरशद साहिबा, क्योंकि इनके वालिद जो हैं वो पहले इस हल्के से MPA मुंतखब हुए, उनकी डेथ हुई तो उनकी जगह एक खातून उनकी बेटी लड़ रही थी, सिंपथी का वोट था। फिर PMLN जो वहाँ पर पंजाब में पूरी एक टिकटॉक हुकूमत है, वो मैडम CM साहिबा जब जाती हैं तो उन्हें पता होता है कि सामने एक लड़की है, वो तालबा है, वो बात करेगी, वो मुझे शेर कहेगी और फिर मुझे कहेगी कि मैं आपको हक करना चाहती हूँ, तो मेरे पास भी माइक पड़ा होगा, मैं वो उठाऊँगी और मैं कहूँगी
کہ وہ میرا بھی دل کر رہا ہے آپ کو حق کرنے کا. اچھا ویسے پوری دنیا میں یہ اسٹیج ایونٹس ہوتے ہیں. سنیں نا, وہ پھر اترے گی وہ طالبہ اسٹیج سے, ادھر سے میڈم سی ایم صاحبہ آئیں گی اور وہاں 15-20 کیمرے ہوں گے, سب رول ہوں گے, وہ دوڑیں لگ جائیں گی, مختلف اینگل سے شاٹ لیے جا رہے ہوں گے, اور اس کے بعد اس کو پی آر کیمپینز کے ذریعے مختلف آؤٹ لیٹس کو ہائر کر کے اس ملک کی میڈیا چینلز کو اشتہارات کی مد میں وہ سب کچھ دے کے اور کاسمیٹک سے یہ دکھائیں گے کہ پنجاب جو ہے وہ تو اب بدل چکا ہے. کیا واقعی ایسا ہے؟ ایک سوال ہے نا. ہم اب اسلام آباد میں بیٹھے ہیں اور ہم نے وہاں پر جا کر خود آئی وٹنس نہیں کیا ایک چیز کو, اور میں یہاں پر بیٹھ کے دھاندلے کا الزام لگا دوں بغیر کوئی ریزن دیے, تو میرے خیال میں یہ بھی زیادتی ہوگی. تو ہم اس سوال کا جواب اس طرح سے ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کل کیا ہوا, مخالف شروع معاملہ کہاں سے ہوا. اگر یہ الیکشن فری اینڈ فیئر تھا, جیسے نتائج بتا رہے ہیں کہ 78,702 ووٹس لیے ہنا ارشد صاحبہ نے, اور فاخر نشاط گھمن پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار تھے, انہوں نے 39,018 ووٹ جو اب تک کے غیر حتمی نتائج ہیں اس کے مطابق لیے, تو یہ تقریباً ڈبل ہے مارجن نا. تو مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی, میرے کوئی ان سوالوں کا جواب دے دے, اس کے بعد میں سمجھ لوں گا کہ یہ انتخابات جو ہیں وہ درست تھے. ابھی پولنگ کا وقت ختم نہیں ہوتا کہ مخالف پولنگ ایجنٹس یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کے پولنگ ایجنٹس کو پولنگ سٹیشن سے باہر نکال دیا جاتا ہے. ویڈیوز موجود ہیں, یہ اب کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. جعلی ووٹوں پر ٹھپے لگائے جاتے ہیں. یہ میں بھی نہیں کہہ رہا, پی ٹی آئی بھی نہیں کہہ رہی, یہ پیپلز پارٹی جو کہ حکومت کی اتحادی جماعت ہے اس کے جو امیدوار ہیں راہیل کامران چیمہ اسی حلقے سے, انہوں نے یہ الزام لگایا ہے. باقی ندیم افضل چند, راجہ پرویز اشرف اور قمر زمان کائرہ چھوڑ دیجئے. پیپلز پارٹی اس وقت منافقت کے ایک اعلیٰ درجے پر فائز ہے. ایک طرف حکومت کی اتحادی بھی ہے, ہر غیر آئینی غیر قانونی کام میں ان کو شیلٹر بھی پرووائڈ کرتی ہے, لیکن کل کے روز انہوں نے بہرحال تنقید کی. تو پیپلز پارٹی یہ کلیم کر رہی ہے کہ ووٹوں پر جعلی ٹھپے لگائے گئے. بیلٹ پیپرز کی چوری وہ اس طرح سے ہوئی کہ فارم 45 جب تک مرتب نہیں ہوتا, پولنگ اسٹیشن سے جو پریزائڈنگ افسر ہے وہ وہاں سے نہیں نکلتا, ریٹرننگ افسر جو ہے وہ وہاں سے نہیں جاتا, فارم 45 مرتب ہوتا ہے. کئی حلقوں پہ ایسا ہوا کہ پی ٹی آئی کے امیدوار جو پولنگ ایجنٹس تھے وہ بھاگتے رہے کہ فارم 45 ہمیں دو, لیکن وہ جو تھیلے تھے وہ اٹھائے اور لوگ چلے گئے. اب جب آپ فارم 45 مرتب نہیں کریں گے, راستے میں آ کر جا کر آپ مزید جتنے مرضی اس ووٹوں پہ ٹھپے لگا لیں. ہم 8 فروری کو یہ چیز وٹنس کر چکے ہیں, اور پاکستان کا انتخابی سسٹم ہمیشہ سے ایسے رہا ہے. اچھا, اس کے بعد قبل از وقت جعلی فارم 45 تیار کرنے کے حوالے سے بھی ایک الزام ہے کل کہ انتخابات سے قبل, الیکشن کے دن سے قبل کچھ فارم 45 بڑے صاف ستھرے تیار کر لیے گئے تھے. اس قسم کا الزام عام انتخابات میں بھی ایک حلقے پہ لگا تھا. اس کی وجہ ہے ایک ہی پولنگ اسٹیشن کے 2 فارم 45 سامنے آ رہے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ فارم 45 کوئی ایسا کاغذ کا ٹکڑا تو نہیں جو آپ کو میرے پاس ہو اور کوئی بھی اس کے اوپر وہ ووٹ کر لے. وہ باقاعدہ اس کا پروسیجر ہے قانون کا. الیکشن کمیشن تو کہتا ہے وہ خاص قسم کا کاغذ ہوتا ہے, لمیٹڈ ہوتے ہیں, وہ تو دوبارہ بن بھی نہیں سکتے. ایگزیکٹلی. اچھا, پولنگ ایجنٹس کو باہر نکال کر گنتی کی گئی ہے. اوکے, یہ متعدد پولنگ اسٹیشنز پہ ہوا ہے, ویڈیوز موجود ہیں, اور قانون کے مطابق تو آپ پولنگ ایجنٹ کو باہر نکال کر گنتی کر ہی نہیں سکتے. الیکشن ایکٹ ہے. جی ہاں, ریکارڈ یافتہ. اچھا, اس معاملے میں ریٹرننگ افسر کون تھے آپ کو پتا ہے؟ یہ ریکارڈ یافتہ ہے. کون تھے؟ جنرل انتخابات 8 فروری 2024 میں یہی ریٹرننگ افسر صاحب تھے جو تھے, وہ عثمان ڈار کی والدہ تھی ریحانہ ڈار صاحبہ, اور بمقابلہ خواجہ آصف صاحب, یہ وہاں پہ بھی اپنی خدمات پوری کر چکے ہیں. اور ریحانہ ڈار اور خواجہ آصف کے درمیان جو ووٹوں کا ڈفرنس تھا, اور اگلے دن فارم 47 سے جس طرح سے خواجہ آصف صاحب جیت کے ہمارے وزیر دفاع لگا دیے گئے, تو اسی پولنگ جو ریٹرننگ افسر ہے اسی کی ہی خدمات کل کے روز الیکشن میں لی گئی تھی. تیسری بات, آر او آفس سیل تھا. یعنی آپ امیجن کریے کہ انتخاب ہو رہا ہے اور آر او آفس کے باہر کنٹینر ہے, پولیس ہے, اور امیدواروں کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہے. فیئرنس یہاں پر بھی وہ تیل لینے گئی. پیپلز پارٹی دھاندلی کا الزام لگا رہی ہے, تیسرا فریق. اچھا, پورا دن آپ وہاں پر حلقے میں دیکھیں, کل فوٹیجز بھی آتی رہی, میڈیا بھی اور سوشل میڈیا رپورٹ کرتا رہا. پاکستان تحریک انصاف چارجڈ ہے, اس کے ورکر چارجڈ ہے, موبلائزڈ ہے, ہر طرف آپ کو وہی نظر آ رہے ہیں. پی ایم ایل این آپ کو کیمپوں میں, ووٹوں کی صورت میں, ریلیز کی صورت میں کہیں نظر نہیں آ رہی. کیوں نظر آئے گی؟ اور ان کا وتیرہ ہے, جب نتائج آ جاتے ہیں تو وہ پھر باہر نکلتے ہیں. وہ دوبارہ کل باہر نکلے, وہاں پر شیر آیا کے نعرے بھی لگے, اور اس کے بعد میڈم سی ایم صاحبہ نے اور مزید کئی لوگوں نے اس کو مبارکبادیں بھی دی اور ٹویٹ بھی کیے.
ایک اور زبردست چیز ہے، آر او آفس سیل تھا، ٹی وی چینلز غیر حتمی نتائج چلا رہے تھے، اور میں نے سنا ہے کہ وہ کسی خاص گروپ سے آ رہے تھے. کہاں سے آ رہے تھے؟ پی ایم ایل این سے، پی ایم ایل این کے پنجاب چیپٹر سے، پنجاب کے انفارمیشن چیپٹر سے. وہاں پہ میڈم صاحبہ جو ہیں وہاں کی انفارمیشن، اور وہ سینئر وزیر بھی ہیں انفارمیشن وزارت، تو عظمیٰ بخاری صاحبہ کے پاس ہے، لیکن وہ جو سینئر وزیر ہیں وہ مریم اورنگزیب صاحبہ، ان کے تمام ٹی وی چینلز پہ پہلے خبر آئی کہ انہوں نے تمام ٹی وی چینلز کو کہا ہے، بلکہ احکامات ہی دیتے ہیں نا. اب تو ہمارا بھی وہ کسی زبانیں بھلے وقتوں میں ہم کہتے تھے گودی میڈیا، ہندوستان کو ہم تانا دیتے تھے، تو ہمارے میڈیا کا حال بھی آج کل سب کے سامنے ہے. پہلے کہا گیا کہ وہ اب فرمائش کی گئی ہے کہ ابھی سب بڑے چینلز پہ میں بیپر پہ آؤں گی، فوراً وہ بیپر پہ بھی آئیں گی. لیکن وہ نتائج آ کہاں سے رہے تھے؟ اور جو نتائج انٹرسٹنگلی آ رہے تھے، پاکستان کے 2 بڑے مین اسٹریم کے چینل جو نتیجے ایئر کر رہے تھے، وہاں پہ پی ٹی آئی کے لوگ ویڈیوز کی صورت میں بتا رہے تھے کہ فلانے پولنگ اسٹیشن پہ فلاں چینل یہ نتیجہ چلا رہا ہے، غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ، اور اس کے فارم 45 یہ ہمارے پاس موجود ہیں. جو ٹی وی پہ چل رہا تھا اس میں بھاری بھرکم لیڈ سے پی ایم ایل این جیت رہی تھی، اور جو ایکچوئل فارم 45 تھے وہاں پہ کون جیت رہا تھا؟ پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار. تو یہ آن ریکرڈ چیزیں موجود ہیں، یہ ایک پولنگ اسٹیشن پہ نہیں بلکہ ملٹیپل پولنگ اسٹیشنز پہ کیا. تو اس سارے معاملات میں جب میں دیکھتا ہوں تو یہ 8 فروری کا تسلسل تھا، بلکہ اس سے بھی مزید ایک قدم آگے تھا، اور فارم 47 کی وہ جو روایت ہے وہ برقرار رکھی گئی. لیکن وسیم، قاضی فیض عیسیٰ کے بدنام زمانہ الفاظ میں فارم 47 ہی حتمی ہوتا ہے، 45 کو کون دیکھتا ہے؟ سوال یہ بھی تو ہے کہ وہ خاتون، آپ نے خود کہا حلقہ ان کے والد آلریڈی جیت چکے تھے، وہاں پہ ان کو سمپتھی کا ووٹ بھی تھا. پھر دوسری ایک چیز یہ ہے کہ حکومت ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا حساب تو ہے اس وقت، اور وہ ہمیشہ ہوتا ہے. تو جہاں ان کی حکومت بھی ہے، وہاں پہ سمپتھی کا ووٹ بھی ہے، وہ خاتون بھی ہے، پھر نظام بھی ایسا ہے، وہاں پر اس وقت پی ٹی آئی کا بار بار یہ کہنا یہ دھاندلی ہے، کچھ بہتری تو نہیں لائے گا. عدالتیں فتح شدہ کہاں جائیں گے اس دھاندلی کے وہ الزام کو چھوڑیں، وہ عدالتوں کو چھوڑیے. یہاں پہ عدالتیں آج کل جو فیصلہ دے رہی ہیں یہ کوئی میٹر نہیں کرتا، یہ فار دا ٹائم بینگ ایک چیز ہے. جب تک آپ مکمل طور پر اس سسٹم کو ایکسپوز نہیں کریں گے، یہ سسٹم عوام کے سامنے بڑے تلخ سخت الفاظ استعمال کر رہا ہوں، ننگا ہو کے سامنے نہیں آئے گا، تو شاید تبدیلی نہیں آئے گی. تبدیلی بہتری کی ہے، ہم وہ تبدیلی نہیں جو ایک سیاسی جماعت کہتی ہے، تبدیلی آئین اور قانون کے اوپر عمل درآمد کرنے کی ہے. اگر تو آپ کی بات درست ہے تو یہ جو 8 سے 10 نکات میں نے بتائی یہ کیوں ہوئے، یہ سب آن ریکارڈ ہے، میں کوئی یہاں پر قیاس رائے تو کر نہیں رہا. اور دوسرا، 8 فروری 2024 کو دھاندلی ہوئی تھی. دھاندلی کیا بلکہ اس کو پتہ نہیں کون سا نام دیں، اس کو کون سا، ہاں کچھ بھی نام دیں. آپ اور میں ایک ہی حلقے میں اس دن انتخابات کو کور کر رہے تھے. فارم 45 کے مطابق آپ نے ہی جو نتائج مرتب کیے تھے، اور اگلے دن وہ نتائج جو آئے تھے اس میں کتنی بڑی تبدیلی اگلے دن کیا صبح فجر کے وقت مرتب کر کے گئے، 2 گھنٹے بعد آنکھ کھلی. آپ نے کتنے مرتب کیے؟ آپ نے فارم 45 کے مطابق، اور جو آئے وہ تقریباً ہی ڈبل کا ڈفرنس تھا. تو یہاں پہ بھی بنا دیا گیا نا. تو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ ایک چیز نیو نارمل ہے. میں دوسری بات کر رہا ہوں کہ اگر یہ سچ ہے، یہ نتائج سچ ہے، 8 فروری 2024 کے بعد ایسا کیا ہوا کہ عوام نے اپنی رائے تبدیل کر لی؟ نون لیگ پنجاب میں بہتری لے آئی، ترقی لے آئی. کیا ترقی لے آئی؟ کوئی تو گنوائیے. اگر وہاں کے گورننس کے اوپر بات کرے، ہیلتھ سیکٹر پرائیویٹائز، ایجوکیشن سیکٹر پرائیویٹائز، وہاں پر جو بھی کسانوں کے معاملات کو آپ دیکھ لیجئے. گزشتہ 2 سال پنجاب کی تاریخ میں، پاکستان کی تاریخ میں کسانوں کے لیے بدترین گزرے ہیں. آپ وہاں پر کسی بھی ہسپتال میں چلی جائیے، کسی بھی سرکاری ادارے میں چلے جائیے، آپ کو وہاں پر جا کر پتہ چلے گا کہ یہ جو ٹی وی پر ٹک ٹاک گورنمنٹ کی گورننس ہے اور جو زمینی حقائق ہے یہ ٹوٹلی الگ ہیں. اسی ویسے تو صوبوں میں سب میں یہ حال ہے، ہمارے کے پی میں چلے جائیں تو وہاں پہ بھی گورننس کے بہت سارے ایشوز ہیں، بہرحال ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ہر جگہ پہ تو پھر وہی مسئلہ ہے نا کہ کون کیا کر رہا ہے. ہمارے یہاں کے پی میں کہا جاتا ہے پچھلے 15 سال سے پی ٹی آئی بیٹھی ہے، تو یہاں پر اگر ابھی مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ آئی ہے تو مے بی وی گیو اٹ سم ٹائم. دیکھیے، نہیں میں وہی بات تو کر ہی نہیں رہا. مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ابھی آئی ہے تو پھر ہمیں حقائق بھی صحیح درست بتائے جائے نا. میں پی ٹی آئی کی بالکل ترجمانی نہیں کر رہا. اگر کے پی کے کوئی اپوزیشن، پنجاب کا پتہ ہے نا، تو مجھے کے پی کا پتہ ہے. پی ٹی آئی کا کوئی کے پی کے میں کوئی اینٹی پی ٹی آئی الیکشن جیت جاتا ہے تو مجھے بالکل اس میں وہ نہیں ہوگی. انفیکٹ وہاں یہ پاسبل بھی ہو سکتا ہے. ہاں تو جیت جائے، وہ واحد صوبے چاہیے، عوام جسے ووٹ کرے. یہاں پہ ایسی صورتحال نظر نہیں آتی. برحال اس سب کا ایک سیاسی پہلو ہے. عمران خان کو آپ ختم کرنے چلے تھے. اس ملک کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی
गुज़श्ता 2.5 से 3 सालों में किए गए इक़दामात के पीछे सिर्फ एक ही बड़ी ख्वाहिश थी कि इस मुल्क की आवाम को डिस्क्रेडिट करें, इस मुल्क की आवाम को इतना मायूस कर दें कि वो इस सिस्टम से बेजार हो के सुकून करके घर बैठ जाए। उसमें इस वक्त पीटीआई सबसे बड़ी इस मुल्क की आवाम की अक्कासी करती है। उनके एहतजाज और दीगर मामलात, और 26 नवंबर को अवाम पर गोलियां चला दी गई, 17 लोग शहीद कर दिए गए, अदालतें फतह कर ली गई। 8 फरवरी के मैंडेट पे पोस्ट पोल रिगिंग थी, फिर प्री पोल रिगिंग थी और पोल डे रिगिंग थी। उस सब को जिस तरह से मैनेज किया गया, अवाम मायूस नहीं हुई। अवाम को वोट की पर्ची का इदराक हुआ है। अवाम कल बाहर दोबारा निकली है। पीटीआई के लिए कितना आसान था, लोग ही ना निकलते, कहते कि यार फॉर्म 47 ही आना है, हमें हमारा बंदा नहीं जीतना, हमारा बंदा हमारे वोटों से असेंबली में नहीं पहुंचना। हाँ। तो लोगों को क्या जरूरत थी बाहर निकलने की? ऐसे लोग निकले। जो लोग निकले ये उम्मीद की किरण है। लोगों को अपने वोट की पर्ची की अहमियत का अंदाजा है। कल इंतखाबात 8 फरवरी को पहली मरतबा फॉर्म 45 और 47 का फैशन आपको मुतारिफ करवाया गया था ना, ऐसा ही था ना? ऐसे ही है। इससे कबल तो दीगर जो मामला, इससे पहले हम रिपोर्टर्स को पता होता था, लेकिन आम आवाम में ये चीज इतनी मेनस्ट्रीम नहीं थी, डिस्कशन अच्छा, नहीं थी। उस दिन पीटीआई का पर्पस था, जाना है, वोट की पर्ची डालनी है, वापस घरों को आ जाना है। अब इलेक्शंस हुए, लोगों को पता था कि फॉर्म 47 बनेगा, लोगों ने कल रेजिस्ट किया, लेकिन वजह यह थी कि पूरे मुल्क की आवाम मोबिलाइज नहीं थी, एक हल्के की आवाम मोबिलाइज थी। पंजाब की पूरी मशीनरी एक ही हल्के में थी, वहां वो फॉर्म 47 निकालने में कामयाब हो गए। सियासतदान है, सियासतदानों की सियासी उम्र लंबी होती है। यहाँ इससे कबल भी 10 साल, 12 साल, 15 साल, 20 साल मंसूबों वाले बहुत आए। सियासतदानों ने इस मुल्क में रहना है, सियासतदानों ने इस मुल्क को चलाना है। अगले इंतखाबात भी होने हैं। अब जब इंतखाबात होंगे तो लोगों को जब इस वोट की पर्ची का पता चलेगा, अहमियत का इदराक होगा, तो वो फिर फॉर्म 45 के नतीजे में ही फॉर्म 47 के नतायज जो हैं वो भी पूरे मुल्क से इकट्ठे करके। उसी में सबसे जुड़ी है इमरान खान की मकबूलियत। हमने शुरू में भी बात की कि आपने भी अभी कहा कि कोशिश थी कि किसी तरह से आवाम को मायूस किया जाए। वो जो एक फैक्टर था जिसको हम कहते भी हैं इमरान फैक्टर है, उसको ख़त्म करने की भी कोशिश थी। बहरहाल वो नहीं हो सका। लेकिन अभी रिसेंटली इमरान खान ने जो ट्वीट की, जब से वो जेल में 2 साल होने को हैं, उन 2 सालों में इस किस्म का उनका अंदाज़े मुखातिब या तखातुब नहीं था, और ना ही उन्होंने जो है वो कभी इस तरह डायरेक्ट वजूहात बताई। अब आके ऐसे लगता है, जब पिछले हफ्तों में ये बात भी होने लगी थी, कई बातचीत चल रही है तो कुछ बातें, अब आके ऐसे लगने लगा है इमरान खान खुद बाहर नहीं आना चाहते। ही नोज समथिंग, वो वाली चीज़ें जो सारी इमरान खान ऐसे जैसे सारी कश्तियाँ वाकई जलाती हों। तो देखिए वो शख्स आज भी बैठा है ना, वो शख्स आज भी आइन और कानून के ऊपर अमल दरामद के लिए ये जो सारे बाहर तासुर फैला रहे थे कि वो डील का तासुर दे रहा है, जब ये बातें चलने लगे कि कहीं कोई पॉजिटिविटी नजर आने लगे, वो शख्स ये बयान दे दे कि आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल की बजाय बादशाह सलामत का लक़ब लेना चाहिए था। फिर उन्होंने वो जो उनकी DGISI वाली कहानी वाली पूरी कहानी खोल के रख दी, मैंने इस वजह से हटाया। उसका क्या मतलब है? उसका मतलब ये है कि वो शख्स बॉदर ही नहीं कर रहा, वो पुरसुकून अंदाज में जेल में बैठा है। नर्व्स की जंग है, उसने बता दिया है कि वो किसी सूरत एस्टैब्लिशमेंट की डील के नतीजे में या उनकी शराइत पर बाहर नहीं आएगा। वो मजीद भी अभी आइन और कानून के लिए स्ट्रगल करने के लिए जेल में बैठा है। वरना मुझे एक बात बताइए, इस मुल्क में पहले डीलें नहीं होती रही? इस मुल्क में पहले PMLN और पीपल्स पार्टी वोट को इज्जत और जमहूरियत के चूरन नहीं बेचते रहे, अवाम के सामने बेचते रहे। लेकिन इस मरतबा क्या हुआ, एक शख्स आया जो आउट ऑफ सिलेबस है, जो अभी तक हार ही नहीं मान रहा। और यही मेरे ख्याल में ये सबसे खूबसूरत चीज़ है। अगेन इमरान खान दुरुस्त कर रहा है, बुरा कर रहा है, डिबेटेबल है। इमरान खान अपने मौक़िफ़ से टस से मस नहीं हो रहा, और इस मुल्क की आवाम अपने मौक़िफ़ से टस से मस नहीं हो रही। आप ये मसनूई निज़ाम ज़्यादा देर नहीं चला सकते। मसला आगाही का वसीम जो आ चुकी है और अब वो इरिवर्सिबल है। बहरहाल जो पहले हमने बात की, उसके बाद इसी से लिंक्ड है एक टॉपिक। जस्टिस मंसूर अली शाह ने जो इंटरव्यू दिया, उसके अंदर भी उन्होंने आवाम की हकीकी नुमाइंदगी और जमहूरियत की बात की। और अपने उस इंटरव्यू के अंदर, क्योंकि वो एक इंटरव्यू था, एक मैगजीन, एक लॉ की जो है वो एक्सपर्टी है, जिस साइट पे लॉयर्स ही ने, कानूनदान का नहीं है वो इंटरव्यू, द लॉयर्स का है। अच्छा। लेकिन उन्होंने जो इंटरव्यू लिया है उसके अंदर जस्टिस मंसूर अली शाह से मुख्तलिफ सवालात के, ज़ाहिर बात है कि वो एक्सटेंसिव, उनके टॉपिक्स एक्सटेंसिव हैं। वो क्लाइमेट जस्टिस पर उनकी एक्सपर्टी है, वुमेन राइट्स पे उनकी एक्सपर्टी है, चाइल्ड राइट्स पे उनकी एक्सपर्टी है, टैक्स के वो माहिर हैं, आइन की उनको समझ है। तो बहरहाल इन सारी चीज़ों के ऊपर सवालात थे। तो उन सवालात में से 2 सवाल, ठीक है, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, लेकिन आइन की समझ उन्हें भी तो 12 जुलाई के फैसले के बाद ही आई ना।
आइन की समझ पहले भी थी, कुछ चीज़ें बहुत सेलेक्टिव थी, जाग उनको बाद में आई, पता उनको पहले भी था। बहरहाल गलतियां उनकी भी हैं, अपना बोया भी काट रहे हैं, ये बात दुरुस्त है। लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह से जब सवाल हुआ जमहूरियत का, नुमाइंदगी का, मुल्क के बारे में, तो उन्होंने एक जवाब में कहा कि जो इंतखाबी शफाफियत और जमहूरी नुमाइंदगी है, इलाकाई तौर पर पाकिस्तान की अदालतों में वो अदालतें जो हैं वो ये कहते हैं कि इंतखाबी शफाफियत को आइनी तकाजा समझती हैं, ना कि सिर्फ एक रस्मी कार्रवाई। उन्होंने मिसाल दी अपने लिखे 2 फैसलों की, जो कि 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले उन्होंने दिए थे। एक मेजर ताहिर सादिक का केस और दूसरा बैरिस्टर गौहर अली खान का केस। और उन मुकदमों को जो है वो हवाला देते हुए ये कहते हैं कि इन फैसलों में सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया कि रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी यानी नुमाइंदा जमहूरियत के लिए ज़रूरी है कि शफाफियत, इंसाफ और मसावी सियासी मौक़े की ज़मानत दी जाए, ख़ास तौर पर उन ममालिक में जहाँ जमहूरियत कमज़ोर हो रही है। उसके अलावा उन्होंने मौजूदा दौर में जो बदलते हुए कानूनी रुझानात हैं, उनमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस के किरदार को किस तरीके से समझा जाए, जब उनसे ये सवाल हुआ तो उन्होंने ये कहा कि अब जब सब कुछ बदल रहा है, हम एक एवोल्यूशनरी फेज़ में हैं, इर्तकाई मंजरनामे में, सुप्रीम कोर्ट के जजेस का किरदार आइन के मुहाफिजों और बुनियादी हकूक़ के निगहबानों के तौर पर समझा जाना चाहिए। और वो ये कहते हैं कि जजेस का काम ये है कि वो कानून की तशरीह और निफाज इस अंदाज में करें कि जो इंसाफ, मसावात और जमहूरी इक़दार को बरकरार रखे। जजेस को पार्लियामान के एहतराम और आइनी असूलों से वाबस्तगी के दरमियान तवाज़ुन कायम रखना चाहिए, ताकि अदलिया एक गैर जानिबदार सालिस के तौर पर काम करे, ना कि पॉलिसी साज के तौर पर। उसके अलावा उन्होंने जजेस के बारे में ये भी लिखा कि जजेस जो हैं उनके अंदर आइन के सामने खड़े होने, दबाव को बर्दाश्त करने और अक्सरियती रुझानात की मुज़ाहमत करने और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ डट जाने के हौसले होने चाहिए। जज की कुर्सी इन तमाम तर चीज़ों की मुतकासी है, इसके बगैर जज नहीं होता। जस्टिस मंसूर अली शाह अगर इस किस्म की बात ही नहीं करते वसीम, तो आज चीफ जस्टिस होते हैं। देखिए, ये बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन एक चीज़ उसमें है जो आज मैं एटलीस्ट करना चाहूँगा। हम जब भी बात करते हैं, रिगिंग हुई, रिगिंग के बाद आपको याद है इलेक्शन के बाद सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी थी। उस वक्त 26वीं तरमीम कहीं नहीं आई थी। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस काजी फायजी साहब ये बेंचेस की तश्कील करते थे। फौजी अदालतों का मामला हो, पोस्ट पेरोल रिगिंग में वो जो ट्रिब्यूनल्स, पंजाब के ट्रिब्यूनल्स वाला मामला, काजी फायजी साहब का एक और इंतखाबात धांधली की दरख्वास्तें भी जमा हो गई थी। जस्टिस मुनीब अख्तर हमेशा डाइसेंट करते थे काजी फायजी से और एक अलग बेंच बनाने की तजवीज़ देते थे, मगर जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो हमेशा काजी फजीसा के साथ रहते थे और बेंच जो है वो काजी फजीसा की मर्जी का बनता रहा। पोस्ट पोल रिगिंग कहा तब तक जाग नहीं आई थी। हाँ सुन ना, वो आज तक अगर पंजाब के मैंडेट का फैसला नहीं हुआ तो उसमें कहीं ना कहीं किरदार जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का भी है। बहरहाल ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक हमारी मुलाकात हुई उनसे, तो मैंने ये सारे सवालात उनके सामने रखे। तो एक चीज़ जो मुझे पॉजिटिव नज़र आई कि इस चीज़ का इदराक उन्हें है कि एक तो वो ये समझते हैं कि वो लोगों को पहचानने में बहुत कमज़ोर है, और दूसरा उनकी जो नीयत थी वो दुरुस्त थी, लेकिन गलतियाँ होती हैं और बहुत सारी गलतियाँ उन्होंने तस्लीम भी की। अच्छी नीयत से आवाम के मैंडेट के चोरी होने के मुकदमे को उस वक्त उन्होंने मुकर्रर नहीं होने दिया था। मुझे और वसीम मलिक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।